कब तक एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बाहर आ जाएंगे? बहुत सून इंशाल्लाह। बहुत सून से मुराद क्या है? 6 महीने? इंशाल्लाह अप्रैल में आएंगे, इसी महीने आ जाएंगे इंशाल्लाह। हम ये चाह रहे हैं कि वो पॉलिटिकल पार्टीज जिसके साथ हमारा एजेंडा एक जैसा है, माँ सिवाय पीपल्स पार्टी के, PMLN के और MKM के, हम 2-3 चीज़ें चाहते हैं कि ये बाहर हाल हो। एक, ये मैंडेट जो चोरी हुआ इसके खिलाफ हम प्रोटेस्ट करें। हम चाहते हैं पार्लियामान मजबूत हो, जब एक्चुअल पार्लियामान। दूसरा, उसके साथ हम कहते हैं कि फ्यूचर में भी कभी ऐसा ना हो कि वोट और मैंडेट किसी एक को मिले और उसको चुराया जाए और उसमें रिगिंग हो। कॉमन डिनोमिनेटर्स और अदलिया यस, और अदलिया पे भी मैं आती हूँ। 25 अप्रैल को मौलाना साहब बलोचिस्तान में जलसा करने जा रहे हैं, सो उसमें आप लोग शिरकत करेंगे? शिरकत शायद कर ले, अगर तब तक हमारी बात हो चुकी हो तो फिर हम करेंगे। अभी जो हम जलसा करने जा रहे हैं 13 तारीख को, वो महमूद खान चकज़ई साहब ऑर्गेनाइज करेंगे और उसमें सारी पॉलिटिकल पार्टी हमारी मौलाना साहब भी होंगे इंशाअल्लाह ताला। शायद तब तक वो भी आ जाएंगे, लेकिन ये वर्कआउट हो रही है, वर्कआउट हो रहा है। बाकी हमारे जो पॉलिटिकल पार्टीज है, महमूद खान चकज़ई, अख्तर मेंगल साहब और जमात इस्लामी, तो हमारी मीटिंग हुई है, वी विल प्रोसीड। हमने माजी में भी 125 दिन का धरना देख लिया, 126 दिन का, और कुछ नहीं हुआ, हुकूमत अपनी जगह रही। एंड मैं जाती तौर पे, बैरिस्टर साहब जस्ट टू क्लैरिफाई, मैं जाती तौर पे इस हक में नहीं हूं कि सड़कों के ऊपर एजिटेशन करके और धरने दे के आप हुकूमतों को घर भेजने वाले बने। बट ऑफ कोर्स कानूनी रास्ते हैं जो आप लोग देख रहे हैं, उधर आपको रिलीफ शायद टाइमली नहीं मिल रहा, शायद मिल भी नहीं रहा, तो इन द एब्सेंस देयर ऑफ आप लोग इंडेफिनेटली सड़कों पे रहेंगे? नहीं, इंडेफिनेटली सड़कों पे नहीं रहेंगे। हम इंशाल्लाह ताला कोशिश कर रहे हैं, आन एंड आप जिस तरह हमारे एक स्केड्यूल देंगे उस स्केड्यूल के मुताबिक निकलेंगे मुख्तलिफ आवाज़ पे, बिकॉज हम प्रोटेस्ट करना हमारा राइट है। हाँ। और अमन होगा और मुख्तलिफ जगहों पे होगा, एक एजेंडे पे होगा। और हम पार्लियामान के अंदर भी दो हम नहीं मानते इनके पास मैंडेट है, ये हमारा मैंडेट लेके गए हैं। और इसका एक सबसे बड़ा सबूत यही है, शहबाज शरीफ जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर बन गया, नवाज शरीफ ने उसको मुबारकबाद नहीं दी, खड़े होके नहीं कहा, खड़े होकर के अपने लोगों को नहीं कहा आपका शुक्रिया, और जरदारी ने खड़े होकर के नहीं बोला। आप उनको देख लेते। धरने की बात भी, धरने के ऊपर बात हो रही है या अभी उस पॉइंट पे नहीं पहुंचे? नहीं, धरने की कोई बात नहीं हुई, क्योंकि पहले ये भी डिस्कस हुआ था कि अडियाला जेल के बाहर एक सिट इन दिया जाए। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, कोर कमेटी ने कोई ऐसा फैसला नहीं किया, और बाकी जो पॉलिटिकल पार्टी हैं उनके साथ भी ऐसा कोई भी प्रपोजल। बिकॉज सर ये तो फिर आप लोग निकालते रहेंगे शो ऑफ स्ट्रेंथ। मौलाना साहब की बड़ी शो ऑफ स्ट्रेंथ है, आप लोगों के अंदर बड़ा मसल पावर है जलसों की, मगर ये इसका असर नहीं होना। असर कैसे डालेंगे? फर्क क्या पड़ेगा? देखिए, फर्क पड़ता है जब खल्क़ खुदा बाहर आएगी और वन वॉइस के साथ आएगी और देखेंगे तो सारी दुनिया। उधर मरियम साहिबा जब रूथलेस होंगी तो कौन बंदा बाहर निकलेगा? उसके पास। और इधर मोहसिन नकवी साहब हैं जिनको आप लोग आजमा चुके हैं अभी केयर टेकर के अंदर भी। पहले एक साजिश वजीर दाखिला वो पहले एक साजिश हो गई है और वो साजिश इनकी नाकाम हो गई। अगर आपको मान लिया जाए कि साजिश हो गई है तो फिर क्यों नहीं हो सकती? लेकिन ये अगर इस तरह करते हैं, अवाम की आवाज को आप नहीं दबा सकती जोर से। अवाम की आवाज को कभी कोई नहीं दबा सका। जब खल्क़ खुदा निकलती है और बोलती है और वापस आती है, ये खल्क़ खुदा इमरान खान की गैर हाजिरी में निकल आएगी बाहर। देखो, इमरान खान साहब ही की आवाज पे लोगों ने लब्बैक कहा, वो गुलामी नामंजूर की ही तो आवाज थी। अच्छा बैरिस्टर साहब, अब ये उनके निकलने की जो बात हुई है, ये साइफर बड़ी तेजी से केस आगे बढ़ रहा है और उसके अंदर जो समाज जो मैं देख रही हूँ उस पर रिपोर्ट कर रहे हैं, तो लग रहा है कि खत्म होने वाला है इंशाल्लाह ताला। देखो, ये सारे केसेस पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तहत थे, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए बने थे, बेसलेस केस थे। जिस तरीके से जज ने उस केस को सुना था, हमें राइट नहीं दिया था कि क्रॉस एग्जामिन करे, गवाह को भी लाने नहीं दिया गया था, उन्होंने अपने वकील भी आप अपॉइंट कर दिया था। जज के ऊपर भी आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा 2 साल से ज्यादा सजा नहीं मिलती, इधर तो 14-14 साल 10-10 साल सजाएं हैं। तभी तो मैं कह रहा हूँ, जब ट्रायल हो रहा था तो जज साहब ने खुद बाहर चले गए, फोन कोई आ गया, बाहर चले गए, वापस आया, उसने कहा मैंने सजा दे दी। हर जज साहब ने ऐसा किया। दूसरे वाले केस में वो 14-14 घंटे हेयरिंग करता था, 10 मिनट की ब्रेक लेता था, वापस आके हमें इजाजत नहीं देता था कि हम क्रॉस करें। तो ये आपको इधर रिलीफ मिलते दिख रहा है? आपकी तोशाखाना में भी आर्जी सजा मुअत्तल कर दी गई है। आर्जी सजा पे मैं आपको बताता हूँ, आर्जी सजा उन्होंने मुअत्तल कर दी और कंसीड कर लिया कि ये सस्टेनेबल नहीं है जजमेंट, तब जाके मुअत्तल हो गई। 10 साल की सजा उन्होंने दी है, लेकिन प्रोसिक्यूशन खुद एडमिट कर रही कि यह सस्टेनेबल नहीं है, आप इसको सस्पेंड कर दें। जब सजा सस्पेंड होगी वो तो कोर्ट सिर्फ पहला वाला पोर्शन जज को पड़ेगा, जो ऑर्डर शीट उसने लिखे हैं वो जज पड़ेगा। इंशाल्लाह ताला ये जजमेंट जो जज ने दी है, ये कन्विक्शन खत्म होगी। तो बाद में रह जाएगा आपका इद्दत में निकाह वाला केस। और इद्दत का निकाह वाला केस उम्मीद है इंशाल्लाह ताला वो 2-4 दिनों में खत्म हो जाएगा, नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग जब होगी। अब इनमें से कितने रिमांड बैक होंगे आगे जाके? रिमांड बैक नहीं होंगे इंशाल्लाह ताला।
ریمانڈ بیک کو ہم ہر صورت ریسسٹ کریں گے اور ریمانڈ بیک نہیں ہوں گے. ریمانڈ بیک ان کیسز میں ہوتا ہے جس میں ایویڈنس پہ پراپر ریکارڈ نہ ہوا ہو. پراسیکیوشن کو آپ موقع اپرچونٹی آفٹر اپرچونٹی نہیں دینی کہ ایک اپرچونٹی میں نے دینی, اس نے ٹرائل کنکلوڈ کر لیا, پھر آپ اس کو کہو دوبارہ چلے جاؤ, آپ ٹھیک کر لو. انہوں نے رائٹ سارے وائلیٹ کر کے کیا, جج نے پوچھا نہیں. تو آپ لوگ خان صاحب کو باہر آتے کب دیکھ رہے ہیں کوئی, بیکاز ایٹ دا اسپیڈ ایٹ وچ دیز کیسز آر گوئنگ, اور اگر اتنی کمزور اور اتنی غلط ڈیو پروسیس نہیں فالو ہوا تو ایک ورسٹ کیس سیناریو کب تک باہر آ جائیں گے؟ دیکھیں ہم ابھی بھی 100% سیٹسفائیڈ نہیں ہیں جوڈیشری کی اپروچ سے. میں آپ کو بتاؤں دا ریزن بینگ کہ جس طریقے سے 14 گھنٹے ہیئرنگ کر کے ہماری کنوکشن کی طرف یہ لے گئے وداؤٹ کسی چیز کو دیکھنے کے لیے. ہائی کورٹ کے آرٹیکل 203 میں رسپانسبلٹی ہے کہ وہ سیشن ججز پہ نظر رکھے. اب ہائی کورٹ نے آج بھی ہمارا کیس 16 تاریخ کے لیے ایڈجن ہوا, سو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اٹس وے ٹو مچ. کوشش کرے جلد سے جلد یہ ٹرائل کنکلوڈ ہو. اس کو تو بیئرلی اگر آپ دیکھیں گے تو یہ کب تک ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ باہر آ جائیں گے؟ بہت سون انشاءاللہ. بہت سون سے مراد کیا ہے؟ 6 مہینے انشاءاللہ اپریل میں آئیں گے, اسی مہینے آ جائیں گے انشاءاللہ. یہ ججمنٹ سسٹین ہونے والی آئیڈیلسٹک نہیں. بات نہ مجھے کریں, یو آر لائر اینڈ یو انڈرسٹینڈ دی سسٹم. ریئلسٹکلی میں کہتا ہوں اسی مہینے باہر آ جائیں گے کہتا ہوں انشاءاللہ تعالی. کوئی اور میں دیکھیں آپ ریئلسٹکلی اسی مہینے عمران خان آپ کو باہر آتے دیکھتے ہیں. ہمارے سارے کیسز لگے ہوئے ابھی 9 مئی کے بھی تو سر ملٹری کورٹس میں ٹرائلز ہیں. 9 مئی کے بھی تو ہیں ٹرائلز آپ کے. دیکھو وہ تو ایک اور کیس میں اگر ان کو اریسٹ کرتے ہیں تو ان کے پاس 200 FIR میں انہوں نے ذکر کیا, اس میں تو میجارٹی میں تو بیل ہو چکی ہے. خان صاحب ملٹری کورٹ میں ٹرائی ہوں گے 9 مئی کے حوالے سے؟ نہیں, ان میں ملٹری کورٹس نہیں ہوتا, اینٹی ٹیررزم کا کورٹ ہے, اس کا تو ٹرائل انہوں نے شروع کر دیا. 1-2 مرتبہ تو ان کو ہیئرنگ کروائی تھی. اور دیگر کوئی ایسا کیس نہیں جو ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو. دوسرا کوئی کیس ایسا نہیں ہے جو ملٹری کورٹ میں نہیں ملٹری کورٹ. سو دس منتھ بڑی خبر ہے سر, آپ کہہ رہے ہیں کہ خان باہر آ جائے گا. مگر ایک اور ابھی جو یہ کیس ہمارا ایڈجن ہوا وہ 16 تاریخ کے لیے ایڈجن ہوا. اس میں میکسیمم 2-3 دن کی بحث ہوگی. جج صاحبان پھر ججمنٹ اناؤنس کریں گے. طریقہ کار یہی ہے کہ آپ ججمنٹ اناؤنس کرو, جو فیصلہ ہے ساری دنیا دیکھے گی. توشہ خانہ میں انہوں نے سسپینڈ کر دی ججمنٹ سسپینڈ کر کے سینٹنس سسپینڈ کر کے ججمنٹ رکھا کہ ہم عید کے بعد دیکھیں گے. اب عید کے بعد دیکھیں گے تو وہ بھی ہفتہ میکسیمم چلنے والا کیس ہے. اس کی تو پوائنٹ ہی ایسی. اور اس میں آپ کو خاص بات بتاتا ہوں, یہ صرف پولیٹیکلی بنایا تھا خان صاحب پہ پریشر ڈالنے کے لیے. پھر بی بی کا توشہ خانہ کے ساتھ دور تک کوئی تعلق نہیں. اس کا لسٹ میں نام نہیں تھا, پیسے نہیں لیے, ٹیکس نہیں دیا. توشہ خانہ کے ریکارڈ میں نام نہیں تھا, کیبنٹ ڈویژن کے پاس نام نہیں تھا, الیکشن کمیشن کے پاس نام نہیں تھا, ہمایوں دلاور کے سامنے جو ٹرائل چلا اس میں نام نہیں تھا. جو 342 کی سٹیٹمنٹ پراسیکیوشن نے خود خان صاحب کو پٹ کی ہے کہ یہ آپ کے اوپر الزام ہے, تو یہ سارے گفٹ دکھائیں کہ خان صاحب بی کی صحت کے حوالے سے بھی آپ نے بات کی کہ سلو پوائزن ان کو کیا جا رہا ہے. تو ان کا میڈیکل چیک اپ ہوا, معالج نے کہا کہ ان کو بالکل زہر نہیں دیا گیا نا؟ نہیں, دیکھیں معالج نے کہا اپنے وہ کیا ہے, اگر آپ کسی کو زہر دے دے سلو پوائزننگ ہو, اس کا اثر بعد میں ہوتا ہے اور آپ کو پتہ تب چلتا ہے جب ٹیسٹ ابھی ریزلٹ آئے نہیں ہے. ہمارا کنسرن بڑا جنون ہے اور سیریس ہے, اور ہم نے ان کو کیا. اور نو ادر دن بی بی ہر سیلف نے کہا ہے کہ مجھے ایسا فیل ہوا ہے, اور اس لیے ہم نے ان کو فوراً وارن کر دیا کہ اس کا آپ خیال رکھیں. اس وقت بی بی اکیلی ہے, گھر میں ہے, ایک ہی کمرے میں رکھا ہے, سارے کی کھڑکیاں بند ہے, اس کے پاس کسی کا کوئی ایکسس نہیں.